रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत पे फिर से हाजिर है जी। सबसे अहम डेवलपमेंट वो ये है कि मखसूस नशिस्तें जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से बहाल कर दी गई हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से मखसूस नशिस्तों का नोटिफिकेशन जो है वो वाज़ेह तौर के ऊपर जारी कर दिया गया है। अब मामला ये है कि नोटिफिकेशन जारी होने के बाद जिन मखसूस नशिस्तें रखने वाले अरकान अब जो बहाल हुए हैं, अब उनको दोबारा हलफ नहीं लेना पड़ेगा, बल्कि जो ऑलरेडी हलफ ले चुकी हैं तो वही उनका हलफ जो है वही चलेगा। तो यूँ इवन के कौमी असम्बली के जो ज़राए हैं वो भी यही कह रहे हैं कि नोटिफिकेशन जो है वो कौमी असम्बली की वेबसाइट पर अवेज़ा किया जाएगा। जो इलेक्शन कमीशन ने आज नोटिफिकेशन जो है वो जारी किया है, और यूँ कौमी असम्बली में 19 अरकान जो हैं वो बहाल हुए हैं, जिनमें 3 अक़लियती अरकान भी हैं। तो अब मेन चीज़ ये है कि इनका नोटिफिकेशन बहाल हो गया है, और वही बात कि नया हलफ नहीं लेना पड़ेगा। लेकिन मजमूई तौर पर जब हम देखते हैं तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो रिज़र्व सीट्स हैं 43 यानी 43 सीट्स जो हैं सीटें बहाल हुई हैं, जिनमें कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली की भी सीटें शामिल हैं। और इसी तरीके से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की 14 सीटें जो हैं वो बहाल हुई हैं। जमीयत उलमा इस्लाम फ़े की जो है वो 12 सीटें बहाल हुई हैं। इसी तरीके से IPP, काफ लीग और ANP, MQM, PTI नज़रियाती है, मेरे ख़्याल में उनकी एक सीट बहाल हुई है। अब कौमी असम्बली में की जब हम बात करते हैं तो कौमी असम्बली में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की 13 नशिस्तें बहाल हुई हैं, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की 4 नशिस्तें जो हैं वो बहाल हुई हैं। इसी तरीके से जो है वो खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की अगर हम बात करें तो JUI की 10 जो है वो सूबाई असम्बली की नशिस्तें बहाल हुई हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की 7 नशिस्तें बहाल हुई हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो है वो 6 नशिस्तें बहाल हुई हैं, जबकि PTI नज़रियाती है गालबन, PTI और ANP की एक नशिस्त जो है वो बहाल हुई है। तो इसी तरीके से सिंध असम्बली की अगर हम बात करें तो सिंध असम्बली में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की 2 नशिस्तें बहाल हुई हैं, और MQM की जो है वो 1 नशिस्त बहाल हुई है। इसी तरीके से पंजाब असम्बली की अगर हम बात करें तो पंजाब असम्बली में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की 23 नशिस्तें जो हैं वो बहाल हुई हैं, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पंजाब असम्बली में 2 नशिस्तें जो हैं वो बहाल हुई हैं। इसी तरीके से IPP और Q लीग वगैरह की जो है वो एक नशिस्त जो है वो बहाल हुई है। लेकिन यहाँ पे जो है वो एक और अहम मामला भी है, वो ये है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की 2 ख़वातीन अरकान असम्बली, कौमी असम्बली की बात कर रहा हूँ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की 2 अरकान कौमी असम्बली की बहाली का नोटिफिकेशन जो है वो इलेक्शन कमीशन ने जारी नहीं किया। अब उसकी वजह ये बतलाई जा रही है कि वो 2 ख़वातीन जो हैं उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की रुकनीत रखने की दरख्वास्त दी थी। तो ये वो 2 अरकान हैं कौमी असम्बली कि जिनको नशिस्तें दी थी, इनका ताल्लुक़ खैबर पख्तूनख्वा से है, और इन्होंने तरजीह जो लिस्ट में है उनमें शायद इन्होंने कहा था कि हमने जो है वो कौमी असम्बली की बजाय सूबाई असम्बली खैबर पख्तूनख्वा की नशिस्त रखनी है। तो इसी वजह से इनका फ़ैसला नहीं हो पाया, तो वो अभी दोबारा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से गालबन नाम दिए जाएंगे, तो फिर इनका मामला जो है वो रिज़ॉल्व होगा। इसी तरीके से जमीयत उलमा इस्लाम फ़े की भी कौमी असम्बली की 1 नशिस्त जो है वो बहाल नहीं हो सकी, और उसकी वजह ये बतलाई जा रही है कि कुछ सदफ़ एहसान नामी एक ख़तून है, उनका नाम जो है वो था, उनकी रुकनीत बहाल होनी थी, लेकिन ख़ुद जमीयत उलमा इस्लाम फ़े ने सदफ़ एहसान के नाम से जो है वो लाइल्मी का इजहार किया है, तो इस वजह से उनकी रुकनीत बहाल नहीं हुई।
تو یوں مسلم لیگ نون جو ہے وہ اپنی 2 خواتین کا دوبارہ نام دے گی اور JUIF بھی اپنی قومی اسمبلی کے لیے خاتون کا دوبارہ نام دے گی۔ اس کے بعد جو ہے وہ یہ نشستیں جو ہیں وہ بحال مطلب ان کو بحال کیا جائے گا۔ تو یہ اب جو ہے تمام قومی اسمبلی ہو، صوبائی اسمبلیاں ہوں، صوبائی اسمبلیاں 3 ہیں جس میں خیبر پختونخوا ہے، پنجاب ہے اور سندھ ہے۔ ان میں جو ہے وہ جو ایک ادھورا پن تھا، یعنی کہ ان کا ایوان نامکمل تھا۔ اب یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے نوٹیفیکیشن ہونے کے بعد ہاؤسز جو ہے وہ چاہے صوبائی ایوان ہوں چاہے قومی اسمبلی کے ہوں، ان کا ہاؤس جو ہے وہ اب مکمل ہو چکا ہے۔ جبکہ بلوچستان میں تو کوئی PTI اور نہ ہی سنی اتحاد کونسل موجود تھی، کوئی ایک بھی سیٹ شاید غالباً نہیں تھی، تو اس وجہ سے وہاں پہ جو ہے وہ کوئی مخصوص نشستیں اس ترتیب کے ساتھ نہیں ہوئیں۔ تو وہاں پہ چونکہ PTI کی جو ہے وہ کوئی اسٹرینتھ ہی نہیں ہے، تو اسی وجہ سے باقی جو سندھ اسمبلی ہو، پنجاب اسمبلی ہو یا خیبر پختونخوا اسمبلی ہو، اس میں تمام نشستیں بحال کر دی گئی ہیں اور قومی اسمبلی کی بھی نشست جو ہے وہ بحال کر دی گئی ہے۔ تو اب یہ بھی قیاس کیا جا رہا ہے کہ ان کا جو نوٹیفیکیشن معطل کیا گیا تھا سپریم کورٹ کے حکم پر، تو وہاں سے اب یہ دوبارہ کنٹینیو کریں گے۔ تو یہاں پہ یہ ایک چیز جنم لے رہی ہے کہ ان کی چونکہ تنخواہیں بھی بند ہو گئی تھی جب ان کی رکنیت جو ہے وہ ختم کر دی گئی تھی، تو اب ان کی رکنیت بحال ہوئی ہے۔ تو اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شاید ان خواتین کو، ان مخصوص نشستیں رکھنے والوں کو جو ہے وہ دوبارہ جو ان کے تنخواہیں وغیرہ جہاں سے رکی تھی وہیں سے ملیں گی۔ بہرحال یہ فیصلہ جو ہے وہ اسپیکر قومی اسمبلی یا اسپیکر جو صوبائی اسمبلی ہیں انہوں نے ہی کرنا ہے۔ لیکن اس فیصلہ آنے کے بعد یہ نشستیں تو بحال ہو گئیں، ایک اور اہم ڈیولپمنٹ بھی ہونے کو ہے، اور وہ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ خیبر پختونخوا سے جو ہے وہ سینیٹر کا چناؤ نہیں ہو سکا تھا، تو اب جب یہ نشستیں بحال ہوئی ہیں، خیبر پختونخوا کی اسمبلی بھی بحال ہو گئی، یعنی کہ اسمبلی میں ان مخصوص نشستیں رکھنے والی تعداد جو ہے بیسیکلی وہ بحال ہو گئی، تو اس کے بعد اب جو ہے وہ سینٹ کے جو الیکشن ہیں وہ بھی ہوں گے، جس میں خیبر پختونخوا سے تعلق رکھنے والے یا خیبر پختونخوا کی اسمبلی جو ہے وہ اپنے حصے کے سینیٹر جو ہے وہ منتخب کرے گی۔ تو یہ ایک اہم چیز ہے کہ اور یہ خوش آئند بھی ہے کہ اگرچہ جسٹس منصور علی شاہ کے ماورائے آئین فیصلے کی وجہ سے اتنا عرصہ پاکستان کا پارلیمانی بزنس جو ہے وہ متاثر ہوتا رہا، قومی اسمبلی ہو، صوبائی اسمبلی ہو، وہ تو نامکمل تھی، لیکن سینٹ آف پاکستان بھی نامکمل تھا۔ لیکن اب سپریم کورٹ کے اس فیصلے کی روشنی میں جیسے آپ دیکھ رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے نشستیں بحال کی ہیں، تو اب ہاؤسز تمام صوبائی ہاؤسز ہوں یا ایوان ہوں یا قومی اسمبلی ہو وہ تو جو ہے مکمل ہو گئے ہیں۔ تو اب یہ بھی بہت جلد سینٹ جو نامکمل ہے، سینٹ میں جو الیکشن نہیں ہوئے، یہ بھی بہت جلد جو ہے وہ مکمل ہوں گے۔ تو ابھی سب کی نظریں جو ہیں وہ سینٹ کے اوپر ہیں کہ خیبر پختونخوا کی اسمبلی جو ہے وہ کن سینیٹرز کو منتخب کر کے جو ہے وہ سینٹ میں بھیجتی ہے۔ تو بہرحال آنے والے دنوں میں بڑے اہم ڈیولپمنٹس ہونے جا رہی ہیں، اور سب سے اہم چیز یہ بھی ہے کہ حکومت وقت کے پاس، حکمران اتحاد کے پاس جو 2/3 کی بات ہوتی تھی، تو 2/3 سے بھی اب 10 یا 11 سیٹیں زیادہ ہو چکی ہیں۔ 223 یا 224 کا فگر کہتے ہیں ہوتا ہے 2/3 کے لیے، تو اب 232 231 کی سیٹیں شاید غالباً اس ترتیب کے ساتھ ہیں۔ تو یوں خیبر پختونخوا مطلب ہے قومی اسمبلی میں واضح حکمران اتحاد کو جو ہے وہ برتری حاصل ہے، 2/3 سے بھی زیادہ برتری حاصل ہے۔ تو اب آئین سازی ہو، 27ویں ترمیم ہے یا کچھ بھی ایسا ہو، تو اب ایزلی حکومت جو ہے وہ کر سکتی ہے۔ تو بہرحال دیکھتے ہیں نیکسٹ معاملات کس ترتیب کے ساتھ چلتے ہیں۔ بہرحال خدا اللہ جو ہے وہ آپ کا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں نئے ولاگ کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔